अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजा नियाज़ी और अपने नए व्लॉग के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। आई होप आप सब ठीक-ठाक होंगे। सबसे पहले तो हम फिर जब तक ये स्मोक का सिलसिला रहेगा, हम ये रोना रोते रहेंगे। ज़हरीली स्मोक है लाहौर में, पूरे लाहौर को मसला है ये और हुकूमत हर साल दावे करती है लेकिन करती कुछ नहीं है। तो अब भी हम रिमाइंड कराते रहेंगे उन्हें कि आखिर आप कब तक इस मसले से नज़र चुराते रहेंगे और कब तक सिर्फ बयानबाज़ी करते रहेंगे, कब तक आप सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते रहेंगे और इंडिया को इसका ज़िम्मेदार ठहराते रहेंगे। आप खुद अपनी पॉलिसीज़ पे कब नज़रसानी करेंगे, कब धुआँ छोड़ने वाली फैक्ट्रीज़ उनको मुल्क से शहर से बाहर लेके जाएँगे, कब आप धुआँ छोड़ने वाली गाड़ियाँ, रक्शे उन पे कंट्रोल करेंगे, अपनी पॉलिसीज़ को स्ट्रिक्ट करेंगे और कब आप ये जो रूडा वाला जो आप प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हो, दरख्त काट रहे हो, तो इस तरह के प्रोजेक्ट्स के बजाय आप कब नेचुरल यानी दरख्त लगाओगे, कब आप सब्ज़ा उगाओगे, क्योंकि और कुछ नहीं अगर आप कर सकते तो कम से कम एटलीस्ट दरख्त ही लगा लें ज़्यादा से ज़्यादा। बल्कि ये सिर्फ गवर्नमेंट को नहीं है, हम सबको करना चाहिए कि हमें दरख्त लगाने चाहिए, ग्रीनरी बढ़ानी चाहिए, क्योंकि जितनी इस बल्कि पूरे मुल्क में, शहर की तो छोड़े, पूरे मुल्क में जो बड़े-बड़े शहर हैं, वहाँ पे जो हाउसिंग सोसाइटीज़ का जो ट्रेंड चल पड़ा है, उसने सारी की सारी हमारी खूबसूरती, हमारे दरख्त तबाह कर दिए हैं। तो ये एक रिमाइंडर था हुकूमत के लिए को कि वो उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ नहीं कर रही स्मोक को, तो दे नीड टू मेक अ लॉट ऑफ सॉलिड पॉलिसीज़। आगे बढ़ते हैं जनाब। हुकूमत और शहबाज शरीफ साहब को मैं खुशखबरी देती जाऊँ, उनको मैं मुबारकबाद देना चाहूँगी कि महंगाई आसमानों को छू रही है जनाब। टमाटर 700 रुपए किलो हो गए हैं, मुबारक हो। अभी पहली सहमाई यानी जुलाई तो सितंबर की जो रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक जनाब तनख्वाहदार तबके ने होलसेलर्स, रिटेलर्स और एक्सपोर्टर्स से मजमूई टैक्स से दुगना टैक्स अदा किया है कि यानी ये हमारे टैक्स कल्चर का हालात कि जो तनख्वाहदार तबका है वो रिटेलर से भी ज़्यादा टैक्स दे रहा है, वो एक्सपोर्टर से भी ज़्यादा टैक्स दे रहा है, वो होलसेलर से भी ज़्यादा टैक्स दे रहा है। यानी कि एक तो उस पे प्रेशर है, महंगाई है, गुर्बत है, बिलों का बोझ है हम पर, बिलों की बिजली के बिल, गैस के बिल की सूरत में जो हम बेतहाशा टैक्स दे रहे हैं, वो एक अलग हमारे पे बोझ है और उसके साथ अब हम वैसे भी सबसे ज़्यादा टैक्स दे रहे हैं जनाब। 130 अरब तनख्वाहदार तबके ने टैक्स अदा किया है और पिछले साल 545 अरब टैक्स दिया था तनख्वाहदार तबके ने, और अब हुकूमत ने 600 अरब इस साल हुकूमत ने टैक्स लेना है। तो ये हाल है हमारे टैक्स कल्चर का। महंगाई ज़्यादा है, स्मोक ज़्यादा है और जिनको टैक्स बार में होना चाहिए उनका कोई ज़िक्र ही नहीं है, आप उनको टैक्स नेट में लेकर ही नहीं आ सकते। हर बार कहा जाता है कि जी अब हम ऐसे-ऐसे बड़े-बड़े मगरमच्छों को टैक्स नेट में लेकर आएँगे, लेकिन हर बार उन पर हाथ डालने से वो नाकाम हो जाती है। कोई भी हुकूमत हो, चाहे वो ये मौजूदा हुकूमत हो, उससे पिछली हुकूमत हो, और अनफॉर्चुनेटली हमारी यूजुअली पॉलिसीज़, आइडियल पॉलिसीज़, मुआशी पॉलिसीज़ तो ये होनी चाहिए कि वो अवाम दोस्त होनी चाहिए, यानी कि अमीरों से पैसे लेके गरीबों को देना चाहिए, जो टैक्स का मकसद होना चाहिए। लेकिन इस मुल्क में तो उल्टी गंगा बहती है, गरीबों से पैसा इकट्ठे करके, आम आवाम से पैसे इकट्ठे करके हम अशराफिया की जेब भरते हैं, हम अमीरों के जेब भरते हैं। तो जिस दिन ये पॉलिसी रिवर्स हो जाएगी, आपकी ये मुआशी पॉलिसीज़ रिवर्स हो जाएंगी कि आप अशराफिया को, आप अमीरों को फैसिलिटेट करने के बजाय आप अवाम को, आम बंदे को, तनख्वाहदार तबके को, डेली वेजेस पे जो काम करता है बंदा, उसको आप अगर ज़हन में रख के उसकी अकॉर्डिंगली आम बंदे की फ्रेंडली पॉलिसीज़ बनाएंगे तो ही हालात शायद बेहतर हो जाए। अदरवाइज़ तो खैर आम बंदे पे बोझ बढ़ता ही जाएगा जनाब। और दूसरी तरफ एक बड़ी पेशरफ्त हुई है, चमन सरहद खोल दिया गया है, जुज़वी तौर पर खोला गया है कुछ देर के लिए। गाड़ियों को, जो अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड गाड़ी हैं, उनको पाकिस्तान दाखिले की इजाज़त दी है। मुहाजिरीन वापस अफ़गानिस्तान जा रहे हैं और ऑब्वियसली बेतहाशा कोई 2 अरब के करीब दोनों मुल्कों के दरमियान तजारत होती है, और इस मुल्की बॉर्डर पे जो अफ़गान और पाकिस्तान की सिचुएशन है उसकी वजह से दोनों मुल्कों के ताजरों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है, और ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा चंक है जो हम वहाँ से तजारत करते हैं, और उसके हमने फिर इफ़ेक्ट्स भी देखे कि किस तरह से हमारे फ्रूट्स, अंगूर
نہیں مل رہے, اور جو مل بھی رہے ہیں تو وہ بہت مہنگے ہیں. ٹماٹر کیونکہ ہم وہاں سے لے کر آتے ہیں تو وہ بھی نہیں مل رہی, اور مل رہے ہیں تو وہ بہت مہنگے ہیں, 650 سے 700 روپے کلو ٹماٹر, یعنی کہ چکن سے بھی اس کا ریٹ زیادہ ہے. تو جناب یہ چیز ہے, لیکن ہمارا وہی بات ہے, ہمارا ایک ہی ایجنڈا ہے, ہمارا ایک ہی پوائنٹ ہے کہ دہشت گردی کے لیے ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے. دیٹ از جو ہولی سولی پوائنٹ ہمارا ہے, اور افغانستان سے دہشت گرد پاکستان نہ آئے, یہاں پہ کوئی خون کی ہولیاں نہ کھیلیں, یہاں پہ دہشت گردی نہ کریں. اگر تو یہ جب تک نہیں ہوگا تو یہ جنگ بندی رہے گی اور یہ معاہدہ بھی رہے گا اور یہ سب کچھ چلتا رہے گا. لیکن اگر پھر کوئی ایسی سچویشن آتی ہے کہ کوئی دہشت گرد حملہ کرتا ہے, کوئی افغانستان ملوث ہوتا ہے اور اپنی سرزمین دیتا ہے پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے, تو پھر پاکستان دیر نہیں کرے گا, یہ پھر دوبارہ سے جنگ ہوگی. تو یہ ہے پاکستان کا ایک نکاتی ایجنڈا جناب. اور بلدیاتی الیکشنز کی بھی ہم بات کریں تو گورنر پنجاب نے بلدیاتی بل پر دستخط کر دیے, مطلب اب لوکل باڈیز کے الیکشنز ہوں گے پاکستان میں, اور یہ بہت اہم ہے. 18ویں ترمیم کی جو مین چیز تھی وہ یہ لوکل باڈیز کے الیکشنز تھے جو کہ نہیں ہوتے تھے, اور وہ کرائے ہی نہیں گئے اور کچھ بھی نہ ہوا. آپ کو پتہ ہے کہ شریف خاندان تو ہمیشہ سے ہی یہی رہی ہے کہ انہوں نے کبھی لوکل باڈیز کے الیکشنز نہیں کرائے, یہ ہمیشہ اس سے بھاگتے ہیں. شہباز شریف ہوں, نواز شریف ہوں, ان کو بہت شوق ہوتا ہے خود فیتے کاٹنے کا, ہر جگہ خود جانا ہو, گلیاں بنوانی ہو تو خود جانا ہو, کوئی گٹر کا کام ہو تو وہ بھی ہمیں خود کرنا ہے, نالیاں خود بنوانی ہوتی ہیں. تو یعنی یہ ان کی روٹین ہے کہ ہر چیز میں جی ہماری واہ واہ ہو, ہم نے یہ سارے کام کرنے ہیں. تو اگر آپ لوکل باڈیز کو اسٹرانگ کر دیں گے تو پھر ان کو کون پوچھے گا. تو یہ ایک چیز تھی جو 18ویں ترمیم کی مین امپورٹنٹ چیز تھی کہ لوکل باڈیز کو آپ اسٹرانگ بنائیں, وہ نہیں ہو سکا تھا. اور ایک دفعہ جب انہوں نے یہ لوکل باڈی کے الیکشنز کرائے بھی تھے تو وہ بھی ساتھ میں انہوں نے جو کمشنری سسٹم ہے اس کو بحال کر دیا تھا. تو جناب یہ ہے لوکل باڈیز کے حوالے سے. اور مریم نواز صاحبہ جو پنجاب میں سیلاب آیا ہے اس حوالے سے مریم نواز صاحبہ نے 100 ارب کا سیلاب بحالی پروگرام شروع کر دیا ہے. دیپال پور جا کر انہوں نے نقد 50,000 اور اے ٹی ایم کارڈز دیے ہیں فی بندہ سب کو. اور اچھی بات ہے کہ آپ نے اپنی اس میں سے بجٹ میں سے اپنے حصہ نکالا, 100 ارب کا پروگرام آپ نے شروع کیا ہے. لیکن اس میں جو ایک پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ 300 ارب کی بسیں, یہ جو ابھی گرین بسز جو لانچ کر رہی ہیں مریم نواز صاحبہ, مختلف شہروں میں وہ کر بھی چکی ہیں اور 43 ٹوٹل شہروں میں وہ لانچ کرنی ہے, آپ ان پہ 300 ارب لگا رہے ہو, اور تشہیر پہ بھی آپ 300 ارب کے قریب لگ گئے ہیں آپ کی اپنی ذاتی تشہیر پر جناب. بلکہ یہاں تک اپوزیشن کیا پیپلز پارٹی کے اپنے لوگ بھی یہاں تک دعویٰ کر رہے ہیں کہ جناب 900 ارب کے قریب اشتہار دیے گئے ہیں الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کو اپنی تشہیر کے لیے. 300 اور 900, اور آپ دیکھیں 100 ارب کا جبکہ سیلاب بحالی پروگرام شروع کیا ہے. اب بتائیے 100 ارب جسٹیفائی کرتا ہے جہاں آپ اپنی ذاتی تشہیر کے لیے 300 ارب خرچ کر رہے ہیں, 900 ارب خرچ کر رہے ہیں, اور بسز لانچ کرنے کے لیے اپنی بابا کے لیے آپ 300 ارب خرچ کر رہے ہیں. تو وہاں آپ سیلاب بحال پروگرام کے لیے, آپ بحالی پروگرام کے لیے آپ صرف 100 ارب رکھ رہے ہیں. 100 ارب سے کیا بنے گا؟ مطلب بہت اچھی بات ہے کہ آپ نے 100 ارب نکالا, حالانکہ اپنی ذاتی تشہیر پر, اپنی ذاتی تصویروں پر آپ الیکٹرانک میڈیا ہو یا پرنٹ میڈیا ہو, اپنے اشتہاروں کی ہو, تو آپ خربوں خرچ کرتی ہیں, دل کھول کر خرچ کرتی ہیں, اور ادھر آپ نے صرف 100 ارب نکالا ہے. اس سے کیا بنے گا 100 ارب سے؟ اور جہاں 65 لاکھ لوگ افیکٹ ہوئے ہیں اس سیلاب میں کچھ بھی نہیں بچا ان کا, لوگوں کے گھر تباہ ہو گئے, ان کی جمع پونجی تباہ ہو گئی ہے, ان کے مال مویشی, ان کے کاروبار, ان کی فصلیں, سب کچھ تباہ ہو گیا ہے. 65 لاکھ لوگ متاثر ہوئے ہیں. تو 100 ارب روپے سے کیا بنے گا؟ وہ جو 50,000 نقد ملے گا, آج کل 50,000 میں انہوں نے کیا کر لینا ہے؟ بات تو یہ خربوں کی ہے, ریکوائرمنٹ تو یہ خربوں کی ہے. یہ ایک ہے کہ آپ مطلب کر بھی رہی ہیں تو وہ بھی کوئی اچھے سے نہ ہو, جس میں ان کا گزارا ہی نہ ہو. آپ اتنے پیسے بھی لگائیں, 100 ارب آپ لگا بھی رہی ہیں, لیکن وہ اس طرح ان کے لیے اتنا افیکٹو بھی نہ ہو, تو پھر کیا فائدہ؟ تو بہتر نہیں ہے کہ آپ اس کو مزید بہتر کریں, مزید فیزیبل کریں, تاکہ واقعی
ग्राउंड पर इन सब का फ़ायदा हो सके, इन लोगों का जो ये पॉलिसीज़ ये जो फ्लड इफ़ेक्टीज़ हैं। तो ये एक चीज़ है जो मुझे कहनी थी। दूसरा सुहेल अफरीदी साहब की मैं बात करूँगी, जैसे कि वो केपी के वज़ीर आला तो बन गए हैं और अब हम देख रहे हैं कि वफ़ाक और सूबे के ताल्लुकात दिन-ब-दिन ख़राब होते जा रहे हैं। वो जो एक रिफ्ट है वो बढ़ रही है, टेंशन बढ़ रही है और उसकी वजह से वफ़ाकी हुकूमत है या रियासत है कि अगर वो सुहेल अफरीदी को दीवार से ना लगाते तो शायद चीज़ें बेहतर होती हैं। जब उनका नाम नॉमिनेट किया इमरान खान साहब ने तो अपना कोशिश करते उनको रुकवाने की, तो और फिर जब वो बन गए, आपकी तमाम तर कोशिशों के बावजूद आपकी कोशिशें कामयाब ना हुई और वो वज़ीर आला बन गए, आपने अपनी तरफ से बहुत रुकावटें डाली, तो उसके बाद इमरान खान साहब से उसको मिलने देते, क्या जाता है, क्या हर्ज है? यानी एक सूबे का वज़ीर आला, एक सूबे का एग्जेक्टिव अडियाला जेल में अपने लीडर से नहीं मिल सकता, कैसी बात है? ज़ाहिर है इख्तिलाफात बढ़ेंगे, इससे नफ़रतें बढ़ेंगी और डेफ़िनेटली वो फिर ऐसे-ऐसे बयानात देगा, वो रिएक्शन सामने आएँगे और वो रिएक्शंस हम देख रहे हैं कि आप इतनी सी बात आपने ज़िद बना ली है, अपनी ईगो बना ली है। अगर आप अपनी ईगो छोड़ दें और उसको अलाउ कर दें तो ये चीज़ें बहुत अच्छे से हैंडल हो सकती थी, सॉर्ट आउट हो सकती थी। लेकिन चूँकि आपने आगाज़ ही इस तरह का कर दिया है और कहाँ आपके ऐसे सूबे का वज़ीर आला जिस सूबे में ऑलरेडी हालात इतने ख़राब हैं, हसास सूबा है सिक्योरिटी मामलात की वजह से, तो उस तरह आप इस तरह से उस पूरे मामले को डील करेंगे तो फिर इख्तिलाफात बढ़ेंगे, नफ़रतें बढ़ेंगी और फिर रिएक्शंस आएँगे और जिससे वफ़ाक और सूबे में पहले से ज़्यादा टेंशन बढ़ेगी। तो अगर हुकूमत और रियासत मुल्क का सोचती, कौम का सोचती, तो कहते कि ये इमरान खान साहब का जी बुनियादी हक है, वो कैद है अडियाला जेल में और उनका हक है कि कोई भी मुलाकाती आकर उनसे मिल सकता है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इतनी बड़ी डील थी, कोई इतनी बड़ी कोई अना का मसला है, मिलने देते। फिर नफ़रतें बढ़ेंगी, नहीं मिलने दिया और अब बोसे नकवी ने कुछ गाड़ियाँ दी थी जो वफ़ाकी हुकूमत ने इनफैक्ट खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस को बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ भिजवाई थी, जिसमें सुहेल अफरीदी ने वो गाड़ियाँ वापस कर दी, ये कहकर कि जी ये गाड़ियाँ वापस ले लो, ये बेकार है, पुरानी गाड़ी है, हमें नहीं चाहिए ये गाड़ियाँ। अब इस पे भी एक बहस छिड़ गई भी है और उन्होंने साथ में ये भी कह दिया सुहेल अफरीदी साहब ने कि जी अब खैबर पख्तूनख्वा में जो कुछ भी होगा वो मेरे से पूछे बगैर नहीं होगा, मेरे कॉन्सेंट से ही होगा। और मजीद उन्होंने एक और जो इसी उसमें जो एक रिएक्शन आया है वो ये आया है कि उन्होंने अमन जिरगा बुला लिया है, यानी कि एक तरफ वहां फौज सूबे में ऑपरेशन कर रही है दहशतगर्दों के खिलाफ और सुहेल अफरीदी जो उस सूबे का वजीर आला है, जो कि आइडियली रियासत, वफाक और सूबे को दहशतगर्दी के मामले पर, सूबे के मामले पर एक पेज पे होने की जरूरत थी, इत्तफाक में रहने की जरूरत थी। वो जनाब यहाँ पर पोल अपार्ट्स, एक दूसरे की जिद में, एक दूसरे के इख्तलाफात में अब वो इस तरह के डिसीजंस हो रहे हैं कि जनाब एक तरफ आर्मी जो है, एक तरफ फौज ऑपरेशन कर रही है दहशतगर्दों के खिलाफ, तो दूसरी तरफ उनके वजीर आला सूबा खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अमन जिरगा बुला रहे हैं। तो जनाब ये सारी सिचुएशन है और ये सारे हालात हैं आपके मुल्क के और मैं कहूँगी कि जनाब आप इसमें अगर आप थोड़ा सा अपनी ईगो को साइड पे रखते तो चीज़ें हैंडल हो सकती। और उन्होंने कहा है कि सुहेल अफरीदी साहब ने तो बड़ा क्लियरली कह दिया हुआ है कि जी मुझे तो इक़्तिदार की कोई परवाह नहीं है, अगर ये 2-4 दिन है तो ये इमरान खान की मर्जी के मुताबिक होगा और अगर ये इमरान खान से नहीं मिलने देते, ना मिलने दे, फिर ये खैबर पख्तूनख्वा में भी उनकी चीज़ें नहीं चलने देंगे। तो ये सिचुएशन यहाँ तक आ गई है और अभी तक उनकी काबीना भी नहीं बनी। इतने दिन हो गए हैं उनको वज़ीर आला बने हुए और जिसकी ऑब्वियसली जब काबीना नहीं बनेगी तो बहुत सारे अमूर हैं, बहुत सारे काम हैं जो रुके हुए हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे ऑर्डर्स होंगे जो पास होने होंगे, जो उस काबीना के दस्तखत उसमें चाहिए होंगे, रज़ामंदी चाहिए होगी, तो वो भी रुके हुए हैं काम। ऑब्वियसली फिर इससे कौन इफेक्ट होगा? पूरा सूबा इफेक्ट होगा। तो एक छोटी सी बात कि जी मिलने नहीं देना और फिर आप कहें कि जी वो कौन होता है ये कहने वाला, उसकी इतनी जुर्रत कि वो मना करे ऑपरेशन की, उसकी जुर्रत है भाई, वो सूबे का वजीर आला है। अगर आप इस तरह के बयानात देंगे अगर तो एज ए सियासी वर्कर तो फिर आप मजीद इख्तलाफात ही पैदा कर रहे हो ना, मजीद आप नफरतें ही पैदा कर रहे हो। तो ये जनाब हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा का हाल है
جو کہ اس وقت آلریڈی اتنے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے ان پہ، لیکن ہمارے سیاستدانوں کی اپنی انائیں بہت بڑی ہیں، ان کے اپنی ذاتی جو ہے میں کہوں کہ ایگوز اور ان کے جو ذاتی مفاد ہیں وہ بڑے ہیں اس ملک سے، یہ طے ہے۔ اب غزہ کی بات کرتے ہیں۔ غزہ میں 2 سال کی نسل کشی کے بعد، جنگ بندی کے بعد اب امداد پہنچنا شروع ہو گئی ہے، جو پہلے کچھ دن سے انہوں نے روکی ہوئی تھی بیچ میں، اب دوبارہ سے بحال ہو گئی ہے۔ 2 سڑکیں جو ہیں یا آپ گزرگاہیں کہہ دو وہ کھول دی گئی ہیں، اور امریکہ سے بھی لوگ آئے ہیں یہ ساری ایکٹیویٹی کو انشور کرنے کے لیے، اس کو مانیٹر کرنے کے لیے، جو امداد دی جا رہی ہے اس کو مانیٹر کرنے کے لیے، جنگ بندی کو مانیٹر کر رہے ہیں وہ لوگ۔ اور اب غزہ میں طبی امداد، مالی امداد، کھانے پینے کی اشیاء پہنچنا شروع ہو گئی ہیں۔ امن معاہدے کے بعد اسرائیل ویسے تو اب تک 47 خلاف ورزیاں کر چکا ہے، یعنی کہ ابھی ریسنٹلی بھی اسرائیل نے بمباری کی تھی معصوم فلسطینیوں پہ، اور بہت سارے فلسطینی اراؤنڈ مور دین 60 فلسطینی جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں ابھی امن معاہدے کے بعد بھی۔ تو ایسے لگتا ہے جیسے مجھے بعض دفعہ کہ نیتن یاہو از ناٹ انٹرسٹڈ، وہ واقعی اس پوری کی پوری نسل کو ہی ختم کرنا چاہتا ہے، وہ اس فلسطینیوں کو بالکل ختم کرنا چاہتا ہے، جہاں اس کو موقع ملتا ہے وہ یہ کرتا ہے، اور اس کی لگامیں ڈالنے کے لیے کوئی بھی نہیں ہے۔ مطلب وہ جو گارنٹیئرز تھے وہ ان کی کیا اتھارٹی رہ جاتی ہے اس کے بعد، کہ جب آپ ایک امن معاہدہ کرتے ہیں، اتنا چرچا کرتے ہیں، اتنا جی معاہدہ ہو گیا ہے، امن ہو گیا، اور اس کے بعد بھی اسرائیل جب چاہتا ہے، نیتن یاہو جب چاہتا ہے وہ اٹیک کر دیتا ہے، بمباری کر دیتا ہے، کبھی کون سا بہانہ بنا کے، کبھی کون سا بہانہ بنا کے۔ حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے اپنے داماد جب گئے غزہ، تو وہ جو سچویشن دیکھی ہے تو انہیں وہ ان کے الفاظ ہیں کہ ایسا لگتا ہے غزہ پہ کسی نے اٹامک بم گرا دیا ہو، ایٹم بم گرا دیا ہو، یعنی کہ ہی ہمسیلف ریئلائزڈ، جو ان کو سپورٹ، جو اس کی حکومت سپورٹ کر رہی تھی، جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے خود مانا کہ جی جو بھی انہوں نے کہا، جو ویپن انہوں نے کہا ہم نے ان کو دیے، ساری ملٹری ایڈ ہم نے ان کو دی، اور انفیکٹ جو ہمارے پاس نہیں بھی تھے وہ بھی ہم نے ان کو بنا کر دیے اسرائیل کو۔ تو انہوں نے بڑا اچھا استعمال کیا ان ویپنز کا، تو اس طرح کی انہوں نے باتیں کی ہیں۔ تو انفیکٹ ان کے اپنی ہی داماد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے کہہ رہے ہیں کہ جناب غزہ کا اس وقت یہ حال ہے، کھنڈرات ہے، کہ وہاں ایسے لگتا ہے کوئی ایٹم بم گرا دیا ہو، مطلب تباہی کا یہ لیول ہے، آپ امیجن کریں۔ اور اس کے باوجود ٹرمپ صاحب الٹا فلسطینی تنظیم کو کہہ رہے ہیں کہ آپ باز آ جائیں، آپ اگر معاہدہ فالو نہیں کریں گے تو ہم دوبارہ اسرائیل کو واپس لے آئیں گے، دوبارہ آپ پہ اٹیک کر دیں گے۔ تو ادھر تو آپ پریشرائز کر رہے ہیں کہ جی ہتھیار گرا دیں، آپ ہتھیار نیچے گرا دیں، واپس کر دیں، اور یرغمالی واپس کر دیں، لیکن پھر اسرائیل کو کون لگام میں ڈالے گا؟ تو یہ جناب چیز ہے، اور اس کو کون روکے گا؟ مگر بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ 2 سڑکیں کھل گئی ہیں، ٹرک غزہ میں خوراک کے داخل ہو گئے ہیں۔ پہلے تھوڑی تھوڑی امداد جاری تھی، تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ سینکڑوں ٹرک داخل ہو چکے ہیں غزہ میں، اور امداد مل رہی ہے۔ دس از دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ، کہ جو ان کو چیزیں چاہیے، جو ان کو طبی امداد چاہیے، کیونکہ سارے کے سارے ہاسپٹلس تباہ ہو چکے ہیں، پورا کا پورا انفراسٹرکچر تباہ ہو چکا ہے، آل ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس are destructed اور destroyed badly، اور ان کو مالی امداد مل رہی ہے، اور پھر جو غذائی قلت ہے، کھانے پینے کی اشیاء ہیں تو وہ بھی مل رہی ہیں، تو which is good. So that's all، ایک پورا ریپ اپ تھا ساری اپڈیٹس کا۔ آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی میری ویڈیو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔